बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुंतखब हदीस की तालीम का ये हमारा 35वां दिन है और शुरुआत करते हैं ईमान से। अन सालिह इब्न मिस्मार व जाफ़र इब्न बुरक़ान रहिमहुमुल्लाहु अन्न नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल लिल हारिस इब्न मालिक मा अंत या हारिस इब्न मालिक क़ाल मुअमिन या रसूलल्लाह क़ाल मुअमिन हक़्क़न क़ाल मुअमिन हक़्क़न क़ाल फ़इन्न लिकुल्लि हक़्क़िन हक़ीक़तन फ़मा हक़ीक़तु ज़ालिक क़ाल अरफ़्तु नफ़्सी मिनद दुनिया वसहरतु लैली वज़मअतु नहारी वकअन्नी उन्ज़ुरु इला अर्शि रब्बी हीना युजाउ बिही वकअन्नी अनज़ुरु इला अहलिल जन्नति यतज़ावरूना फ़ीहा वकअन्नी अस्मअु उआअ अहलिन नारी फ़क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअमिनुन नुव्विर क़ल्बुहु। हज़रत सालिह इब्न मिस्मार और हज़रत जाफ़र इब्न बुरक़ान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हारिस इब्न मालिक से पूछा, हारिस तुम किस हाल में हो? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के फ़ज़ल से मैं ईमान की हालत में हूँ। आपने दरियाफ़्त फरमाया, क्या सच्चे मोमिन हो? उन्होंने अर्ज़ किया, सच्चा मोमिन हूँ। आपने फरमाया, सोच कर कहो, हर चीज़ की एक हकीकत होती है। तुम्हारे ईमान की हकीकत क्या है? तुमने किस बात की वजह से यह तय कर लिया कि मैं सच्चा मोमिन हूँ? अर्ज़ किया, मेरे बात की हकीकत यह है कि मैंने अपना दिल दुनिया से हटा लिया, रात को जागता हूँ, दिन को प्यासा रहता हूँ यानी रोज़ा रखता हूँ, और जिस वक्त मेरे रब का अर्श लाया जाएगा उस मंज़र को गोया मैं देख रहा हूँ। जन्नत वालों की आपस की मुलाकातों का मंज़र मेरी आँखों के सामने रहता है, गोया कि मैं अपने कानों से दोज़खियों की चीखो पुकार को सुन रहा हूँ, यानी जन्नत और दोज़ख का तसव्वुर हर वक्त मुझे रहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इस गुफ्तगू को सुनकर इरशाद फरमाया, हारिस ऐसे मोमिन हैं जिनका दिल ईमान के नूर से रोशन हो चुका है। सालिह इब्न मिस्मार और जाफ़र इब्न बुरक़ान फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हारिस इब्न मालिक से पूछा, हारिस तुम किस हाल में हो? उन्होंने अर्ज़ की, अल्लाह के फ़ज़ल से मैं ईमान की हालत में हूँ। आपने दरियाफ़्त फरमाया, क्या सच्चे मोमिन हो? उन्होंने अर्ज़ किया, सच्चा मोमिन हूँ। आपने फरमाया, सोच कर कहो, हर चीज़ की एक हकीकत होती है। तुम्हारे ईमान की क्या हकीकत है, यानी तुमने किस बात की वजह से ये तय कर लिया कि मैं सच्चा मोमिन हूँ? अर्ज़ किया, मेरे बात की हकीकत ये है कि मैंने अपना दिल दुनिया से हटा लिया है, रात को जागता हूँ, दिन को प्यासा रहता हूँ यानी रोज़ा रखता हूँ, और जिस वक्त मेरे रब का अर्श लाया जाएगा उस मंज़र को गोया मैं देख रहा हूँ। जन्नत वालों की आपस की मुलाकातों का मंज़र मेरी आँखों के सामने रहता है, गोया कि मैं अपने कानों से दोज़खियों की चीखो पुकार को सुन रहा हूँ, यानी जन्नत और दोज़ख का तसव्वुर हर वक्त रहता है। आपने उनकी इस गुफ्तगू को सुनकर इरशाद फरमाया, हारिस ऐसे मोमिन हैं जिनका दिल ईमान के नूर से रोशन हो चुका है। फ़ज़ाइल नमाज में से पढ़ा जा रहा है। अन उम्मी फ़रवत रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत सुइला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल अअमालि अफ़ज़लुन क़ाला अस्सलातु फ़ी अव्वलि वक़्तिहा। हज़रत उम्मे फ़रवा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे अफ़ज़ल अमल क्या है? आपने इरशाद फरमाया, अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ना। हज़रत उम्मे फ़रवा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे अफ़ज़ल अमल क्या है? आपने इरशाद फरमाया, अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ना। इल्म और ज़िक्र में से पढ़ा जा रहा है।
عن واثلة بن الأسقع رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من طلب علما فأدركه كتب الله له كفلين من الأجر ومن طلب علما فلم يدركه كتب الله له كفلا من الأجر۔ حضرت واصلہ ابن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص علم کی تلاش میں لگے پھر اس کو حاصل بھی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 2 اجر لکھ دیتے ہیں، اور جو شخص علم کا طالب ہو لیکن اس کو حاصل نہ کر سکے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 1 اجر لکھ دیتے ہیں۔ واصلہ ابن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص علم کی تلاش میں لگے پھر اس کو حاصل بھی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 2 اجر لکھ دیتے ہیں، اور جو شخص علم کا طالب ہو لیکن اس کو حاصل نہ کر سکے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 1 اجر لکھ دیتے ہیں۔ اقرا میں مسلم میں سے پڑھا جا رہا ہے۔ عن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا۔ عن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مرض العبد او سافر كتب له ما كان يعمل مقيما صحيحا۔ حضرت ابو موسیٰ روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ بیمار پڑ جاتا ہے یا سفر پر جاتا ہے تو اس کے لیے اس جیسے اعمال کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے جو اعمال وہ تندرستی یا گھر پر قیام کی حالت میں کیا کرتا تھا۔ حضرت ابو موسیٰ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ بیمار پڑ جاتا ہے یا سفر پر جاتا ہے تو اس کے لیے اس جیسے اعمال کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے جو اعمال تندرستی یا گھر پر قیام کی حالت میں کیا کرتا تھا۔ اس لیے اعمال جو ہے پابندی اہتمام سے کرنا چاہیے، سفر میں بھی چلے گئے تو اس کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ اخلاص نیت میں سے پڑھا جا رہا ہے۔ ان عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 40 خصلة أعلنهن منيحة العنز ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعدها إلا أدخله الله بها الجنة۔ عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ عنہما سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 40 نیکیاں ہیں جن میں اعلیٰ درجے کی نیکی یہ ہے کہ اپنی بکری کسی کو دے دے کہ وہ اس کے دودھ سے فائدہ اٹھا کر مالک کو واپس کر دے۔ پھر جو شخص ان میں سے کسی بات پر بھی اس عمل کے ثواب کی امید میں اور اس پر جو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اس پر یقین کے ساتھ عمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کو جنت میں داخل کریں گے۔ عبداللہ ابن عمرو سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 40 نیکیاں ہیں جن میں اعلیٰ درجے کی نیکی یہ ہے کہ اپنی بکری کسی کو دے دے کہ وہ اس کے دودھ سے فائدہ اٹھا کر مالک کو واپس کر دے۔ پھر جو شخص ان میں سے کسی بات پر بھی اس پر عمل کے ثواب کی نیت میں اور اس پر جو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے یقین کے ساتھ عمل کرے گا، اللہ اس کی وجہ سے اس کو جنت میں داخل کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 نیکیوں کی وضاحت بظاہر اس وجہ سے نہیں فرمائی کہ آدمی ہر نیکی کو یہ سمجھ کر کرنے لگے شاید یہ نیکی بھی ان 40 میں شامل ہو جن کی فضیلت حدیث میں ہے۔ مقصود یہ ہے کہ انسان ہر عمل کو ایمان اور احتساب کی صفت کے ساتھ کرے، یعنی اس عمل پر اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر یقین رکھتے ہوئے اور اس عمل پر بتائے گئے فضائل کے دھیان کے ساتھ میں کرے۔ دعوت و تبلیغ میں سے پڑھا جا رہا ہے۔ عن ابی امیۃ الشعبانی رحمہ اللہ قال سألت ابا ثعلب الخشنی رضی اللہ عنہ فقلت یا ابا ثعلب کیف تقول فی هذه الأعیاء
अलैकुम अनफुसकुम क़ाल अमा वल्लाहि लक़द सअल्तु अन्हा ख़बीरन सअल्तु अन्हा रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल बली तमीरु बिलमारूफ़ि व तनाहौ अनिल मुनकरी हत्ता इज़ा रअयत शुहन मुताअन वहै मुत्तबिअन वद्दुनिया मुअस्सिरतन व इअजाब कुल्ली दी रायिन बि राइही फ़अलैका यानी बिनफ्सिक वदअ अनकल अव्वाम फ़इन्न मिन वराइकुम अय्यामुस्सब्र अस्सब्रु फ़ीही मिथलु क़ब्ज़िन अलल जमरि लिल आमिलि फ़ीहिम मिथलु अजरि ख़म्सैनि रजुलन यअमलून मिथला अमलिही फ़क़ाल या रसूलल्लाह अजरु ख़म्सीन मिनहुम क़ाल अजरु ख़म्सीन मिनकुम। हज़रत अबू उमैया शाबानी रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाते हैं, मैंने अबू सालबा खुशनी से पूछा, आप अल्लाह ताला के इरशाद अलैकुम अनफुसकुम, तुम अपनी फ़िक्र करो के बारे में क्या फ़रमाते हो? तो उन्होंने इरशाद फ़रमाया, अल्लाह की कसम, तुमने ऐसे शख्स से यह बात पूछी जो इसके बारे में खूब जानता है। मैंने ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस आयत का मतलब पूछा था, तो आपने इरशाद फ़रमाया कि यह मतलब नहीं कि सिर्फ़ अपनी ही फ़िक्र करो, बल्कि एक दूसरे को भलाई का हुक्म करते रहो और बुरे कामों से रोकते रहो, यहाँ तक कि जब तुम देखो कि लोग आम तौर से बुख्ल कर रहे हैं, ख्वाहिशात को पूरा किया जा रहा है, दुनिया को दीन पर तरजीह दी जा रही है और हर शख्स अपनी राय को पसंद कर रहा है, दूसरे की नहीं मान रहा है, तो उस वक्त आवाम को छोड़कर अपने इस्लाह की फ़िक्र में लग जाओ, क्योंकि आखिरी ज़माने में ऐसे दिन आने वाले हैं जिनमें दीन के अहकामात पर इस्तेकामत के साथ अमल करना इतना मुश्किल होगा जैसे अंगारे को पकड़ना। इन दिनों में अमल करने वाले को उसके एक अमल पर इतना सवाब मिलेगा जितना 50 अफराद को उस अमल के करने पर मिलता है। हज़रत अबू सालबा फ़रमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, उनमें से 50 का अज्र मिलेगा, यानी हम में से 50, क्योंकि सहाबा का अमल के अमल का अज्र व सवाब ज़्यादा है। इरशाद फ़रमाया, तुम में से 50 का अज्र व सवाब। हज़रत अबू उमैया शाबानी रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाते हैं, मैंने अबू सालबा खुशनी से पूछा कि आपने अल्लाह के इरशाद अलैकुम अनफुसकुम, तुम अपनी फ़िक्र के बारे में क्या फ़रमाते हो? उन्होंने इरशाद फ़रमाई, अल्लाह की कसम, तुमने ऐसे शख्स से यह बात पूछी है जो इसके बारे में खूब जानता है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस आयत का मतलब पूछा था, तो आपने इरशाद फ़रमाया था कि यह मतलब नहीं कि सिर्फ़ अपनी फ़िक्र करो, बल्कि एक दूसरे को भलाई का हुक्म करते रहो, बुरे कामों से रोकते रहो, यहाँ तक कि जब देखो कि लोग आम तौर से बुख्ल कर रहे हैं, ख्वाहिशात को पूरा किया जा रहा है, दुनिया को दीन पर तरजीह दी जा रही है और हर शख्स अपनी राय को पसंद कर रहा है, दूसरे की बात को नहीं मान रहा है, तो उस वक्त आवाम को छोड़कर अपने इस्लाह की फ़िक्र में लग जाओ, क्योंकि आखिरी ज़माने में ऐसे दिन आने वाले हैं जिनमें दीन के अहकामात पर इस्तेकामत के साथ अमल करना उतना मुश्किल होगा जैसे अंगारे को हाथ में पकड़ना है। यानी हाथ में आग का जो अंगारा है उसका पकड़ना जितना मुश्किल है, दीन पे चलना उतना ही मुश्किल होगा। जैसे हमारे आज के ज़माने में ये हो चुका है, दीन पर चलना ऐसे ही मुश्किल हो चुका है। मिसाल के तौर पे अगर आप सादा सिंपल अपने बेटे का अपने बेटी का निकाह करते हो तो दुनियादार बाजू में रहने दो, सबसे पहले तो वो लोग जिनके नाम पे दीन के बड़े बड़े लेबल लगे हुए हैं वही आपको कोसेंगे, टोकेंगे और कहेंगे कि तुम तो यार बहुत बखील इंसान हो, तुम तो ऐसे हो, तुम तो वैसे हो, तुम तो जो आम लोग रिवाज से हटके तुम निकाह कर रहे हो अपने बहन बेटी का। ये ज़माना आ चुका है। तो इसके लिए आज के ज़माने में दीन पे चलना, आप चाहते हो कि सुन्नत के मुताबिक निकाह और वलीमा हो, लेकिन दुनियादार बाद में पहले जिनके नाम पे दीन के लेबल है वही लोग आपको टोकेंगे। अल्लाह हिफाजत फरमाई। इन दिनों में अमल करने वाले को उसके एक अमल पर इतना सवाब मिलेगा जितना 50 अफराद को उसके अमल पर मिलता है। हज़रत अबू सालबा फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, उनमें से 50 का अज्र मिलेगा या हम में से? क्योंकि सहाबा के अज्र का सवाब ज़्यादा है। इरशाद फरमाया, तुम में से 50 का अज्र उस एक शख्स को मिलेगा। यानी इन सब चीज़ों की परवाह किए बग़ैर भी अगर कोई दीन पे चल रहा है
کہ بھائی مجھے تو سنتوں پہ عمل کرنا ہے، لوگ کیا کرتے ہیں مجھے کچھ لینا دینا نہیں ہے، میں تو سادگی کے ساتھ اپنا ہر عمل کروں گا۔ کیونکہ ہمارے زمانے میں جن لوگوں کے ساتھ دینداری کے بھی بڑے بڑے القاب جڑے ہوئے ہیں، لیکن وہ بھی دنیا داروں کی طرح سے بڑے بڑے ہال، بڑی بڑی شادیاں، بڑا بڑا فضول خرچی اور دکھاوا اور ریت رواج میں لگے ہوئے رہتے ہیں، وہ اسی ڈر سے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ لیکن کوئی آدمی اس کی پرواہ کیے بغیر سنتوں پہ چلے کہ لوگ کیا کہیں گے، اس کو صحابہ کے عمل کے 50 عمل کے برابر ثواب ملے گا۔ اس سے بڑی اور فضیلت کیا چاہیے؟ لایانی باتوں سے بچنا۔ عن المغیرۃ بن شعبۃ رضی اللہ عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ کریہ لکم ثلاثا قیل وقال واضاعۃ المال وکثرۃ السؤال۔ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، اللہ نے تمہارے لیے 3 چیزوں کو ناپسند فرمایا ہے، ایک بے فائدہ ادھر ادھر کی باتیں کرنا، دوسرے مال کو ضائع کرنا، تیسرے زیادہ سوالات کرنا۔ حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے 3 چیزوں کو ناپسند فرمایا ہے، ایک بے فائدہ ادھر ادھر کی باتیں کرنا، بے فائدہ ادھر ادھر کی باتیں کرنا، اور دوسرے مال کو ضائع کرنا، پیسے کو برباد کرنا فضول خرچی کر کے، اور تیسرے زیادہ سوالات کرنا۔ زیادہ سوالات جو ہوتے ہیں نا، زیادہ سوالات، بہت سارے لوگ اس کو بھی تقوی کی نشانی سمجھتے ہیں، زیادہ سے زیادہ سوالات کرنا، جو جہاں پہ سوال نہیں کرنا ہے وہاں پہ بھی مطلب اللہ حفاظت فرمائے۔ ابھی جیسے میں آپ کو اس کی مثال دے کر بتاتا ہوں، بہت سارے سوالات ایسے پوچھے جاتے ہیں جو سوالات پوچھنے والے کو لگتا ہے کہ میں بہت تقوی والا ہوں، تو بار بار سوال پہ سوال جو لوگ پوچھتے ہیں، تو یہ سوالات کرنا جو ہے اللہ کے نبی کو سخت ناپسندیدہ تھی بات، اسی لیے فرمایا زیادہ سوالات کرنا۔ اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیہ۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون۔